बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। फिक्रनामा में खुश आमदीद, जहाँ हम रूह के रास्ते से गुजरते हुए अपने नफ्स की हकीकत तक पहुँचने की कोशिश करते हैं। गुज़िश्ता नशिस्त में हमने हज़रत गौसे आज़म शेख अब्दुल कादिर जेलानी की रहनुमाई में ये जानने की कोशिश की कि मोमिन की ज़िंदगी किन सुतूनों पर खड़ी होती है, यानी अमर, नहीं और तकदीर पर रज़ा। मगर एक सवाल अब भी बाकी रह जाता है, क्या हो जब इंसान इबादत भी कर रहा हो, गुनाह से भी बच रहा हो, और फिर भी ज़िंदगी अचानक उसे आजमाइश के एक ऐसे दायरे में ले आए जहाँ हर नेकी बेवजन महसूस होने लगे। यही वो लम्हा होता है जब दिल में एक खामोश चीख जन्म लेती है, या अल्लाह, मैं ही क्यों? क्या ये मुसीबत सज़ा है या कोई ऐसी बात है जो हम समझ नहीं पा रहे हैं? शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मुसीबत कोई हादसा नहीं, ये अल्लाह की तरफ से भेजा गया एक बातनी पैगाम है। और शेख हजरत रहमतुल्लाह अलैह इसी पैगाम की गहराई को खोलते हैं। वो फरमाते हैं कि इंसान पर आने वाली आजमाइश दरअसल उसके ईमान की पैमाइश होती है। ये कोई इत्तेफाकी वाक़या नहीं है, बल्कि इसका ताल्लुक बराह रास्त बंदे के रूहानी कद से है। जिसका ईमान जितना पुख्ता और बुलंद होता है, उसकी आजमाइश भी उसी कदर सख्त होती है। अक्सर तो हम ये सोचते हैं कि अगर हम अच्छे काम कर रहे हैं तो हमारी जिंदगी आसान होनी चाहिए, लेकिन यहाँ तो मामला जैसे उलट बताया जा रहा है। बिल्कुल, और इसकी हिकमत अल्लाह ताला के उस उसूल में पोशीदा है जो उसने अपने सबसे प्यारे बंदों के लिए चुना। शेख हज़रत रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मखलूक में सबसे शदीद आजमाइशें अंबिया किराम पर आती हैं। क्यों? क्योंकि उनका ईमान सबसे कामिल और उनका मर्तबा सबसे बुलंद होता है। सही। फिर उनके बाद उन लोगों पर जो रूहानियत और कुर्ब इलाही में उनसे करीब तर होते हैं, यानी औलिया अल्लाह और सालेहीन। गोया हर शख्स को उसके ईमान के दर्जे के मुताबिक आजमाया जाता है। लेकिन ये तसव्वुर किसी ऐसे शख्स के लिए समझना बहुत मुश्किल हो सकता है जो खुद शदीद तकलीफ से गुजर रहा हो, मतलब किसी अजीज को खो देना या कोई लंबी बीमारी। उस लम्हे में इस आजमाइश को एक एजाज समझना तो तकरीबन नामुमकिन लगता है। बहुत अहम सवाल है ये, और शेख हजरत रहमतुल्लाह अलैह इस तकलीफ को नजरअंदाज नहीं करते, बल्कि उसका मकसद वाजे करते हैं। वो फरमाते हैं कि आजमाइश एक कसौटी है, एक इम्तिहान जो दिल में छुपी हुई नफसानी ख्वाहिशात, बातनी कमजोरियों और अल्लाह के गैर से लगाई गई उम्मीदों को जाहिर कर देता है। ये उस गर्द की तरह है जो दिल के आईने पर जमी होती है और आजमाइश की भट्टी उसे साफ कर देती है। तो ये एजाज तकलीफ पर खुश होने का नाम नहीं, बल्कि इस बात का है कि अल्लाह ताला अपने बंदे को पाक करना चाहता है। वो उसे इस काबिल समझता है कि उसकी बातनी सफाई की जाए। जैसे एक सुनार सोने को आग में तपाता है ताकि खोट जल जाए। बिल्कुल यही मिसाल है। जब राहत और आसानी होती है तो हम अक्सर अपने बातिनी खजानों से गाफिल रहते हैं, लेकिन जब आजमाइश आती है तो दिल के अंदर सब्र, रजा और अल्लाह पर यकीन के जौहर चमक उठते हैं। इस तरह आजमाइश मोमिन के लिए अपने आप को पहचानने और अपने रूहानी मर्तबे को जानने का एक जरिया बनती है। तो आजमाइश एक तरह का रूहानी एक डायग्नोस्टिक टूल है। बिल्कुल, एक डायग्नोस्टिक टूल। ये हमें बताती है कि हमारा दिल अंदर से कैसा है। लेकिन जब तशखीस हो जाए तो इलाज क्या है? जब इंसान मुसीबत में घिर जाता है तो उसका पहला रद्द अमल तो यही होता है कि वो मदद के लिए भागे। जी। डॉक्टर, वकील, दोस्त, ताकतवर लोग। क्या ये असबाब इख्तियार करना गलत है? नहीं, मसला असबाब को इस्तेमाल करने में नहीं, बल्कि दिल का उन पर भरोसा कर लेने में है। जब बंदा किसी मुसीबत में गिरफ्तार होता है तो उसकी पहली कोशिश यही होती है कि वो मखलूक से मदद मांगे। वो तबीबों, हाकिमों और दुनियादारों की तरफ भागता है। और ये तो एक फितरी रद्द अमल है, जाहिर है। बिल्कुल फितरी है, लेकिन रूहानी सफर यहीं से शुरू होता है। शेख हजरत रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला अक्सर मखलूक के दरवाजे बंद कर देता है। तदबीरें नाकाम हो जाती हैं, सहारे टूट जाते हैं। ये सब इसलिए होता है ताकि बंदे का ताल्लुक मखलूक से कटकर सिर्फ और सिर्फ खालिक से जुड़ जाए। जब इंसान हर तरफ से मायूस हो जाता है, तब उसका दिल असबाब की दुनिया से थक कर मुसब्बिबुल असबाब यानी अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होता है। तो ये तो एक तरह से दिल को शिर्क खफी से पाक करने का अमल हुआ, वो शिर्क जो हमें नजर भी नहीं आता।
بالکل، شرک خفی یہی ہے کہ زبان سے تو ہم کہیں کہ سب اللہ کرتا ہے، لیکن دل کا بھروسہ اپنی نوکری، اپنی صحت یا اپنے تعلقات پر ہو۔ آزمائش آ کر اس جھوٹے سہارے کو توڑ دیتی ہے۔ اور جب سارے سہارے ٹوٹ جاتے ہیں تب کیا ہوتا ہے؟ وہی تو وہ لمحہ ہے جہاں توحید کی حقیقت کھلتی ہے، جب بندہ ہر طرف سے نا امید ہو کر خالص اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے تو اللہ کی مدد کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ وہ اپنی دعا میں ایسی عاجزی اور انکساری اختیار کرتا ہے جو پہلے کبھی نہ تھی۔ اس کی فریاد میں ایک ایسی سچائی پیدا ہوتی ہے جو قبولیت کے قریب ہوتی ہے۔ اور اس سے دل میں سکون آتا ہے؟ جی، ایک گہرا سکون اور اطمینان پیدا ہوتا ہے، کیونکہ وہ جان لیتا ہے کہ اس کا معاملہ اس کے ہاتھ میں ہے، جو سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے اور جو ہر تدبیر سے بالا تر ہے۔ تو یہ پیوریفیکیشن کا عمل ہمیں خالص توکل تک لے جاتا ہے، لیکن اس پورے عمل کے دوران درد تو حقیقی ہوتا ہے، تکلیف تو محسوس ہوتی ہے۔ اس تکلیف کو برداشت کرنے کا نام ہی شاید صبر ہے۔ شیخ حضرت رحمت اللہ علیہ صبر کے بارے میں کیا فرماتے ہیں؟ جی، آزمائش میں بندے کے لیے پہلا اور بنیادی مقام صبر کا ہے۔ شیخ حضرت رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ صبر یہ ہے کہ انسان تکلیف میں اللہ کے حکم پر ثابت قدم رہے، شریعت کی حدود نہ توڑے اور مخلوق سے شکوہ نہ کرے۔ یہ ہمت اور برداشت کا نام ہے، اپنے آپ کو اللہ کے فیصلے کے سامنے مضبوطی سے تھامے رکھنے کا عمل ہے۔ لیکن پھر وہ ایک اور مقام کی بات کرتے ہیں جو صبر سے بھی بلند ہے، یعنی رضا۔ ان دونوں میں ٹھیک ٹھیک فرق کیا ہے؟ اگر صبر یہ ہے کہ شکایت کیے بغیر برداشت کیا جائے تو کیا رضا کا مطلب یہ ہے کہ تکلیف میں خوشی محسوس کی جائے؟ یہ تو انسانی فطرت کے خلاف لگتا ہے۔ یہ ایک عام غلط فہمی ہے۔ رضا کا مطلب تکلیف پر خوش ہونا نہیں ہے۔ درد تو درد ہے اور اسے محسوس کرنا انسانیت کا تقاضا ہے۔ تو پھر رضا کیا ہے؟ رضا کا تعلق تکلیف سے نہیں بلکہ تکلیف دینے والے کی ذات سے ہے۔ شیخ حضرت رحمت اللہ علیہ واضح کرتے ہیں کہ رضا یہ ہے کہ بندہ اللہ کے فیصلے پر دل سے راضی ہو جائے۔ دل سے راضی ہو جائے۔ جی، اس کے لیے مصیبت بھی نعمت اس لیے بن جاتی ہے کیونکہ وہ یہ دیکھتا ہے کہ یہ اس کے محبوب پروردگار کی طرف سے آئی ہے۔ اسے تکلیف میں بھی اپنے رب کی محبت اور حکمت کا جلوہ نظر آتا ہے۔ کیا آپ اس کی کوئی مثال دے سکتی ہیں یہ سمجھنے کے لیے؟ ضرور۔ فرض کیجئے ایک مریض ہے جسے ایک بہت قابل اور مہربان سرجن پر مکمل بھروسہ ہے۔ سرجری کا عمل تکلیف دہ ہوگا لیکن مریض اس سرجن کے فیصلے پر راضی اور مطمئن ہے۔ صحیح۔ وہ آپریشن کی تکلیف پر خوش نہیں ہے لیکن وہ سرجن کے انتخاب پر خوش ہے کیونکہ وہ جانتا ہے کہ یہ اس کی بھلائی کے لیے ہے۔ سبحان اللہ۔ تو یہ دراصل اپنی نظر کو تکلیف سے ہٹا کر اللہ کی ذات پر مرکوز کرنے کا نام ہے۔ بالکل، مقام رضا پر فائز بندہ مصیبت کی تکلیف تو محسوس کرتا ہے لیکن اس کا دل اس فیصلے پر مطمئن رہتا ہے جو اس کے رب نے کیا ہے، کیونکہ اسے اللہ کی حکمت اور رحمت پر کامل یقین ہوتا ہے۔ اور اس کیفیت کا انسان کے عمل پر کیا اثر پڑتا ہے؟ جب بندہ مقام رضا پر پہنچتا ہے تو اس کے دل سے بے چینی اور شکایت کا احساس مٹ جاتا ہے۔ وہ آزمائش کے دوران بھی اللہ کے احکامات اسی طرح پورے کرتا ہے جیسے وہ خوشحالی میں کرتا تھا۔ یعنی اس کی عبادت میں کوئی فرق نہیں آتا؟ کوئی فرق نہیں آتا۔ اس کی نماز، اس کے روزے، اس کی ذمہ داریوں میں کوئی کمی نہیں آتی، کیونکہ اس کی نظر اب اپنی تکلیف پر نہیں بلکہ اس ذات پر ہوتی ہے جس کی طرف سے یہ فیصلہ آیا ہے۔ تو یہ وہ کیفیت ہے جہاں آزمائش نہیں رہتی بلکہ بندے اور اس کے رب کے درمیان ایک راز بن جاتی ہے۔ جی، یہ قرب الہی کا وہ دروازہ ہے جو صرف اسی کے لیے کھلتا ہے جو اپنے رب کے ہر فیصلے پر راضی ہو جائے۔ اس طرح درد اور تکلیف روحانی ترقی اور اللہ سے قربت کا سب سے بڑا ذریعہ بن جاتے ہیں۔ بالکل، اور یہی اس سارے سفر کا حاصل ہے۔ آزمائش ایمان کی سچائی کو ظاہر کرتی ہے، پھر بندے کو مخلوق سے کاٹ کر خالق سے جوڑتی ہے اور آخر میں اسے صبر سے گزار کر رضا کے اس مقام پر لے آتی ہے جہاں دل کو حقیقی سکون مل جاتا ہے، چاہے باہر کے حالات کیسے بھی ہوں۔ تو یہ گفتگو ہمیں ایک گہرے سوال پر چھوڑ جاتی ہے۔ جب اگلی بار زندگی میں کوئی چھوٹی یا بڑی مشکل آئے تو شاید پہلا سوال یہ نہ ہو کہ میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہوا، بلکہ یہ ہو کہ یہ آزمائش مجھے میرے دل کے بارے میں کیا سکھانے آئی ہے، یہ مجھے کیا بتانے آئی ہے کہ میرا بھروسہ حقیقت میں کس پر ہے۔
اگر آپ بھی اپنی روح کے سوالات اور اس راستے کی روشنی جاننا چاہتے ہیں تو فکر نامہ کو سبسکرائب کیجیے تاکہ اگلا در، اگلی روشنی آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔